बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो आ गया शकार जिसका था आप सब दोस्तों को भाइयों को इंतज़ार। आज आपको पंगोड़ा बनाने का तरीका बताऊंगा। कोयटा की कुरंदाजी है, वीडियो मुकम्मल देखनी है। मेरे में पिछली कुरंदाजी में आपको पता है मुकाबले की पीसी का पेज लगाया था। बाउंड 15,001/4/2026 में 29 का आंकड़ा 29-25 की पूरी पीसी लगी है। ये चीज़ें दिखाने का मकसद है आप अपने भाई पे भरोसा रखें, आप अपने भाई पे ट्रस्ट रखें। इंशाल्लाह आपका भाई आपको पैकेट विन करवाएगा, आपका भाई इंशाल्लाह आपको पीसी विन करवाएगा। पीसी बनाने का तरीका बता रहा हूँ मेरे भाई, तो वीडियो मुकम्मल देखनी है। करोड़ों की वीडियो है, यकीन पुख्ता रखो, इनाम उठाओगे। ये आपको लिस्ट में दिखा दें कि 750 में 89 की पैकेट विन हुई है इसी पहली पट्टी में 2026 की, और ये 36 की पैकेट विन हुई है। यही दो पैकेटें 4 ड्रा शहनशाहों के दरबार में आपके भाई ने लगाई हुई थी, सरेआम लगाई थी। ये पिछला पेपर है मेरे भाई, 3 माह का पेपर है। 89 की पैकेट फर्स्ट लगी है, 36 की पैकेट फर्स्ट लगी है। 4 ड्रा का पेपर, शहनशाहों के दरबार, नया पेपर बिल्कुल तैयार है। पेपर ज़रूर देखें। पेपर मेरे भाई यूट्यूब चैनल पे नहीं लगाया जाएगा। ये पेपर सिर्फ़ और सिर्फ मेरे अपने प्यारों के लिए है, दिलदारों के लिए है। निगाह वली भी वो तासीर देखी है, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी है। अब्दुल वहीद कादरी नाम से नहीं बनते, कुछ करके दिखाना पड़ता है। मेरे भाई 89 बहुत बहुत मुबारक हो, 36 बहुत बहुत मुबारक हो। करोड़ों का पेपर है, 4 ड्रा का पेपर। पेपर की कॉपी नहीं देनी, ये ढांचा तैयार कर लिया गया है। इस वीडियो के बाद इंशाल्लाह पहली डब्बी 15/4/2026 कोयटा की लगाई जाएगी। उसके बाद मेरे भाई 1500 सियालकोट, 40,000 मुजफ्फराबाद और कराची 200 बाउंड। तो ये 2 बाउंड बंद हो चुके हैं। 4 ड्रा का पेपर है, शहनशाहों के दरबार ज़रूर देखें। इंशाल्लाह मेरे भाई 29-25 तरह पैकेट सीधी खुलेगी। मेरे भाई इसी तरह ये फाइनल शॉट भी आपको पता सरेआम लगाया था। स्क्रीन शॉट भी आपको इसलिए देते हैं कि आप अपने भाई के गवाह रहें। 29-25 की पूरी पीसी लगी है अपने। मेरे भाई फाइनल शॉट का भी रिकॉर्ड आपको पता है हमारा कैसा है, हर ड्रा पे बिग विनिंग हो रही है। यकीन पुख्ता रखो, इनाम उठाओगे। वो कहते हैं ना, उस्ताद बादशाह नहीं होता लेकिन शागिर्द को बादशाह बना जाता है। आपने सिर्फ सोचना है मैं गाड़ी लूँगा, मकान लूँगा। सोच लो, सोचने से क्या आपके अकाउंट से पैसे कटते हैं। 3 माह का पेपर, शहनशाहों का दरबार ज़रूर देखें। आंकड़ा पैकेट सीधी खुलेगी। निगाह वली भी तासीर देखी है, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी है। आपके मसले का हल मेरे पास है और मैं ही आपके मसले का हल निकालूंगा इंशाल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो आपको जो नंबर की क्वालिटी मार्केट से मिल रही है, मेरे नंबर की क्वालिटी 50 दर्जे बेहतर मिलेगी। आप मेरे साथ चले, मेरे चैनल के साथ चलें तो आपका नंबर लगेगा और आप इंशाल्लाह मेरे पे तरक्की करेंगे। अगर आप महीने के 25 से 30 50 हज़ार कमा रहे हैं तो उसमें से 5,000 लगाकर महीने के लाखों कमा सकते हैं। मेरे भाई अगर आप 5,000 नहीं लगाएंगे तो आपका लाखों का नुकसान हो जाएगा, और वो नुकसान कैसे होगा कि वो 5,000 भी किधर न किधर लग जाएंगे। फिर भाई अब आपको पकौड़ा बनाने का तरीका बताते हैं। पहले आपको अपना रिकॉर्ड चेक करवा देते हैं। ये पिछली दफ़ा आपको पता लगाया था, स्क्रीन शॉट मेरे भाई इसलिए दिया था कि आप अपने भाई के गवाह रहें। मुकाबले की पीसी 29-25 पूरी पीसी सरेआम लगी है मेरे भाई। 16-3-83 का आंकड़ा, 37-4-39 की पैकेट सरेआम लगी है मेरे पे। स्क्रीन शॉट आपको दिया हुआ था। आप में से कितने लोग हैं जिनको ये ख्याल आता है कि मैं करोड़पति बनूंगा? क्योंकि एक बात बता दूं, जिसके दिमाग में करोड़पति बनने का ख्याल नहीं आता वो कभी करोड़पति नहीं बन सकता। आपका पहला करोड़ कैसे बनेगा? इंशाल्लाह शहनशाहों का दरबार ज़रूर देखें। कॉपी नहीं देनी, करोड़ों का पेपर है। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, जिस दिन तुमने टारगेट बनाया कि मैं 10,000 रुपये कमाऊँगा तो तुम्हारा दिमाग तुमको बताएगा कि 10,000 कैसे कमाना है। अगर तुम महीने के 50,000 का टारगेट बनाओगे तो तुम्हारा दिमाग तुमको बताएगा कि 50,000 रुपये महीना कैसे कमाना है। मेरे भाई तुम टारगेट बनाओ कि मैं 5 लाख रुपये महीना कमाऊँगा, तो तुम्हारा दिमाग तुमको बताएगा कि 5 लाख रुपए महीना कैसे कमाना है। 100 रुपये की पीसी के आपको पता है मेरे भाई कितने पैसे हैं?
اگر تم ٹارگٹ ہی 10,000 روپے کمانے کا بناؤ گے تو تمہارا دماغ تم کو کبھی بھی 5 لاکھ کمانے کا راستہ نہیں بتائے گا۔ پرائز بانڈ میں بھی آپ کو پتہ لاہور کے ڈرامے 42/9 کی پیکٹ سر عام لگی تھی۔ ڈنکے کی چوٹ پر سکرین شاٹ آپ کو دیا تھا۔ جس دوستوں کے پاس سکرین شاٹ موجود ہے وہ اپنے بھائی پہ بھروسہ رکھیں۔ یہ 42/9 لاہور میں جو سر عام لگائی تھی، سکرین شاٹ آپ کو پیج کا دیا ہوا تھا۔ میرے بھائی محنت کرتے ہیں، محنت کا پھل اوپر مل دیتا ہے۔ رسک لینے کی عادت، اگر آپ کسی امیر آدمی کو دیکھو گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ رسک لے کے ہی بڑا امیر بنا ہے۔ آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ جیتے وہی لوگ ہیں میرے بھائی جو رسک لیتے ہیں۔ اپنی قیمت پہچانو بھائی۔ آج اگر آپ 25، 30، 50 ہزار کما کے خوش ہیں تو کیوں خوش ہیں؟ کس لیے خوش ہیں؟ کیونکہ آپ کو سارا لگتا تھا کہ میں 50 ہزار کے لائق بھی نہیں ہوں۔ جس انسان کو اپنی قیمت ہی نہیں پتہ وہ بے چین کیوں ہوگا؟ بے چین وہ ہوتا ہے جس کو پتہ ہوتا ہے کہ خدا نے میرے لیے کروڑوں بھیجے ہیں، میں 25، 30، 50 ہزار کا آدمی نہیں ہوں۔ اس فائنل شاٹ کو کون بھول سکتا ہے؟ 8/87 کا 8 کی پیکٹ سر عام لگی ہے میرے بھائی۔ 87/8 بہت بہت مبارک ہو۔ سکرین شاٹ میرے بھائی اس لیے دیتے ہیں کہ آپ اپنے بھائی کے گواہ ہیں۔ اگر امیر بننا ہے نا، ایک ہی چیز امیری کا پروسیس فالو کرو۔ اگر موقع ملا ہے تو وہ موقع جانے نہ دو۔ شہنشاہوں کے دربار ضرور دیکھیں۔ اگر آپ 5 لاکھ پہ ہو تو آپ کو 1 کروڑ کے لیے جانا چاہیے۔ رسک لو، رسک لو۔ آپ 5 ہزار تو کما لو گے اگر چلا بھی گیا، لیکن 1 کروڑ کے لیے پوری زندگی گزر جائے گی، کما نہیں سکو گے۔ پیسہ آپ کی انرجی بڑھائے گا۔ آپ کو لگنا چاہیے کہ آپ کے لیے 1 کروڑ بہت چھوٹی رقم ہے۔ ہم نے یہ کیا کہہ رکھا ہے کہ 1 کروڑ بہت بڑی رقم ہے؟ ادھر لوگ 10,000 کروڑ کما رہے ہیں۔ 1 سال بعد آپ کے لیے یہ 1 کروڑ بہت چھوٹی رقم لگنی چاہیے آپ کو۔ میرے بھائی یقین پختہ رکھو، انعام اٹھاؤ گے۔ شاگرد عبدالواحد قادری آپ کے ساتھ ہے۔ یہ 40,000 بانڈ راول پنڈی میں 36/7 کی پیکٹ آپ کے بھائی نے سر عام لگائی تھی 10/3/2026 کو۔ سکرین شاٹ بھی آپ کو دیا ہوا تھا، اور یہی پیکٹ آپ کے بھائی نے، آپ کو پتہ ہے میرے بھائی، شہنشاہوں کے دربار میں بھی لگائی ہوئی تھی۔ میرے بھائی جن دوستوں کے پاس سکرین شاٹ موجود ہے وہ یقین پختہ رکھیں، انعام اٹھائیں گے انشاءاللہ۔ یہ پیکٹ لگائی ہوئی تھی 36/7 کی۔ 80/9 پہلے فرسٹ لگا تھا، اس کے بعد یہ 36/7 جو آپ کے بھائی نے سکرین شاٹ بھی آپ کو دیا تھا۔ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ شہنشاہوں کے دربار ضرور دیکھیں، نیا پیپر ہے انشاءاللہ، کروڑوں کا پیپر ہے، کاپی نہیں دینی، یاد رکھیں۔ یہی پیکٹ ادھر لگائی ہوئی تھی میرے بھائی، سکرین شاٹ آپ کو اس لیے دیا تھا۔ اب آپ کو وی آئی پی چیز بتاتے ہیں میرے بھائی، محنت کرتے ہیں۔ یہ فائنل شاٹ تو آپ کو پتہ ہے ہر ڈرا کامیاب میرے بھائی، اوپن آنکڑا سیدھا لگ رہا ہے۔ تو میرے بھائی پی سی اٹھانے والوں کو بہت بہت مبارک ہو، انشاءاللہ آنکڑا پیکٹ پی سی پھر سیدھی کھلے گی۔ شہنشاہوں کا دربار پیپر ضرور دیکھیں، کاپی نہیں دینی میرے بھائی۔ وی آئی پی آپ کو پگوڑا بنانے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ شاگرد عبدالواحد قادری وہ کہتے ہیں نا، استاد بادشاہ نہیں ہوتا لیکن شاگرد کو بادشاہ بنا جاتا ہے۔ پگوڑا بنانے کا طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں میرے بھائی، روٹین غور سے دیکھنی ہے۔ آج آپ کو پیسوں کا کھیل سمجھاؤں گا۔ کہتے ہیں پیسہ سب کچھ نہیں، پیسے کے بنا کچھ بھی نہیں۔ پیسہ کمانے کے لیے کچھ نہ کچھ داؤ پہ لگانا پڑتا ہے۔ جب تک آپ کچھ داؤ پہ نہیں لگاتے تو پلٹ کر کچھ آتا نہیں۔ وی آئی پی روٹین دکھانے جا رہا ہوں، پگوڑا بنانے کا طریقہ۔ چوتھا حصہ کوئٹہ میں کون سا لگے گا آج آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ اوپن لگا ہے 9 کا، اس کے نیچے کو اندازی تو یہ کلوز 9 کا لگ گیا، اس کے نیچے یہ سینٹر 9 کا لگ گیا۔ پہلے اوپن لگا 9، پھر کلوز لگا اور پھر سینٹر لگا، اور آج چوتھے حصے کی باری ہے۔ 9 کا چوتھا حصہ لگے تو ہمارا پگوڑا یعنی کہ پی سی مکمل ہو جائے گی میرے بھائی۔ وی آئی پی 9 کا اوپن، چوتھا حصہ پکا۔ یہ 9 لگا ہے، پہلے اوپن پھر کلوز اور پھر سینٹر، اور اب یہ چوتھا لگے۔ شاگرد عبدالواحد قادری یقین پختہ رکھو، انعام اٹھاؤ گے۔ 3 ماہ کا پیپر شہنشاہوں کا دربار ضرور دیکھیں۔ پچھلی 29-25 کی طرح انشاءاللہ پی سی سیدھی کھلے گی۔ پیسہ کمانے کے لیے کچھ نہ کچھ داؤ پہ لگانا پڑتا ہے، جب تک آپ کچھ داؤ پہ نہیں لگاتے تو پلٹ کر کچھ آتا نہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔